नसारा के तरीके पे शूट बूट पहनता है, कोई यहूदो नसारा के तरीके पर अपने चेहरे पर दाढ़ी नहीं सजाता। उनका चलना फिरना उठना बैठना खाना पीना सोना सब यहूदो नसारा के तरीके पर इसलिए कि ये हमारे साथ हमारे दुश्मनों ने एक साजिश की और हमारे नबी से वो चीज़ छीन ली जिसकी वजह से हमारे अंदर खूबसूरती पैदा थी। आप अमाम शरीफ में अच्छे लगते हैं या उसमें? पता चला कि अमामा शरीफ हमारी खूबसूरती थी, ये सरदारी लिबास था, इसे पहन के जब कौम में चलता था हमारा नौजवान तो ऐसे लगता था जैसे किसी कबीले का कोई सरदार आ रहा है। चेहरे पे अगर बुजुर्ग वाली दाढ़ी होती, सफ़ेद दाढ़ी होती और सर पे अमामा होता और जब वो किसी गली से गुजरता तो लगता कि किसी कबीले का किसी खानदान का ये सरदार होगा, किसी बस्ती का सरदार और सरबरा होगा। लेकिन आज वो हमसे छीन ली वो चीज़ें जिसकी वजह से हमारे अंदर चार चांद लगे रहते थे। इस्लाम जैसा किसी के पास पहनना नहीं, इस्लाम जैसा किसी के पास बिछोना नहीं, इस्लाम के जैसा किसी से सोना नहीं आता, इस्लाम के जैसा किसी से खाना नहीं आता, इस्लाम के जैसा मेरे प्यारे बच्चों किसी से पढ़ना नहीं आता, इस्लाम के जैसा किसी से रास्ते में चलना नहीं आता। मेरे प्यारे, हमारे नबी ने चलने से लेकर बैतुल खला में जाना और निकलने से लेकर अपने माँ बाप से मिलना, मेहमानों से मिलना, अपने उस्ताद से मिलना, अपने माँ बाप को देखना, रास्ते में हमें कैसे चलना है, अगर कोई मुसलमान मिल जाए तो उससे कैसे मुलाकात करनी है, अगर हमारे घर पे मेहमान आ जाए तो उससे कैसे बात करनी है, उसकी कैसे खिदमत करनी है, अगर कोई मरीज हो जाए तो उसकी तीमारदारी के लिए हमें जाना है, अगर कहीं इंतकाल हो जाए तो उसके पास भी जाना है, उसके घर वालों से मिलना है। हमारे नबी ने हमें कहीं नहीं छोड़ा, हमें अकेला नहीं छोड़ा। लेकिन आज हम दुनिया के दलदल में, दुनिया की तरक्की के लालच में हम डूब गए और हम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक हसना को छोड़ बैठे। और जब हमने नबी के तरीके को छोड़ा तो हम ऐसी जगह पे जाके खड़े हो गए जो आज हमारी मदद के लिए कोई तैयार नहीं। आज मुसलमान परेशान क्यों हैं? मुसलमान के परेशान होने की वजह यह है कि उसने अपने नबी को छोड़ा, उसने नबी के तरीके को छोड़ा, उसने नबी की सुन्नतों को छोड़ा। आज चल रहा है तो ईसाइयों और यहूदियों के तरीके पर चल रहा है, उसका लिबास है तो यहूदियों जैसा है, उसकी शक्ल है तो यहूद व नसारा के तरीके पर है। काश इसका चेहरा नबी की सुन्नत के मुताबिक होता, इसका लिबास नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक होता, इसके घर का रहन सहन हजरत फातिमा ज़हरा, हजरत मौला अली, इमाम हसन और हुसैन के घर की तरह होता, तो मैं कहता हूं कि वो घर आज भी जन्नत की तरह नजर आता। आज भी ऐसे घरों में अगर हमारे घरों में बेटियां अगर हजरत फातिमा का किरदार लेके पैदा हो जाएं और वो अगर अच्छे तरीके से हजरत फातिमा को पढ़ें रदी अल्लाह ताला अन्हा को और उनके तरीके पे चलने की कोशिश करें, तो मैं कहता हूं आज वो बच्चियां जब जवान होंगी उनके घरों से ऐसी ऐसी पुश्तों से ऐसे बच्चे पैदा होंगे कि कोई वली बनेगा, कोई अपने वक्त का मुफक्किर बनेगा, कोई गजाली बनेगा, कोई इमाम राजी बनेगा। मेरे प्यारे, यूं ही नहीं मिल जाता, किसी तस्लीमा नसरीन का बेटा कोई मुफक्किर नहीं बन जाएगा, किसी नाचने गाने वाली एक्टर का बेटा कभी मुफक्किर आजम नहीं बन सकता, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वफादार गुलाम नहीं बन सकता, नाचने वाली औरत का बेटा कोई मुफ्ती और आलिम नहीं बन सकता, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बेइंतहा बेलोस प्यार करने वाला नहीं बन सकता। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से प्यार करना है और उनकी अदाओं पे अदाएं रखना है तो हमें नबी को पढ़ना है, कुरान मजीद को पढ़ना है, हमें हदीसें पढ़नी है। हदीस रसूल पढ़ के हमें इश्क होता है और नबी से जिसे इश्क हो जाए तो उसका चलना देखोगे तो नबी के तरीके पर, उसका उठना देखोगे तो नबी के तरीके पर, अगर उसका वुजू बनाना देखोगे तो नबी के तरीके पर, जब किसी से मुलाकात करेगा तो नबी के तरीके पर, जब वो रास्ते में चलेगा तो नबी के तरीके पर, यहाँ तक कि छत पर चढ़ने के भी आदाब नबी ने बताए हैं। कोई है ऐसा मजहब जो छत पे चढ़ जाए तो कोई आदाब बता दे कि छत पे चढ़ने के क्या आदाब हैं? दुनिया की कोई यूनिवर्सिटी, कोई प्रोफेसर कोई रास्ते में चलने के आदाब बता दे कि रास्ते में कैसे चला जाता है? कोई ये तो कह सकता है कि रास्ते में नीचे देख के चलें, कोई ठोकर ना लगे। लेकिन मेरे प्यारे, ऐसा एक वाहिद मजहब सिर्फ दीन इस्लाम है, वो कहता है किसी के घरों में देख देख के मत जाया करो, कहीं ऐसा ना हो किसी घर में कोई औरत बैठी हो और उसके चेहरे पे चादर
पड़ी हुई ना हो और तुम्हारी नज़र उसके चेहरे पे पड़ जाए। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हैं, वो सहाबी यानी रास्ते से गुजर रहे थे और उन्होंने अचानक एक घर में देखा। क्या देखते हैं कि एक औरत गुस्ल कर रही है, और जब उन्होंने देखा तो उस औरत को बरहना यानी नंगी हालत में देखा। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर का काम काज करते थे, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर के नौकर थे, खादिम थे, हुजूर के उन्हें खादिम कहा जाता था, हुजूर के यानी खादिम हैं, खिदमत गुजार हैं। जब ये हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के काम काज के लिए गए थे लेकिन वापस पलट के ना आए, सहाबाए किराम देखते रहे। एक महीना गुजर गया, एक महीने से दूसरा महीना चालू हो गया, सहाबाए किराम इनकी तलाश में है लेकिन मिल नहीं रहे हैं। बस जब बाद में जब पूछते पूछते एक चरवाहे ने बताया कि हाँ, एक यहाँ पहाड़ी पे एक आदमी रोता बहुत है, रोता इस वजह से है, कहता है कि मैं हुजूर का नौकर कहता हूँ, मैं हुजूर का खादिम हूँ और मैं बरहना औरतों को देख रहा हूँ, मैं इन आंखों से अब नबी को नहीं देख सकता, इसलिए कि इन आंखों ने एक बरहना नंगी औरत को देखा है, मैं हुजूर को देखने के लायक नहीं रहा, मेरी आंखें अब हुजूर को नहीं देख सकती। हालांकि उसने कोई अपने असली इरादे से नहीं देखा था, यानी असली इरादे से मतलब कि उसने जानबूझ करके यानी जानबूझ करके नहीं देखा था, एक ऐसी नजर पड़ी वो जो धोखे से पड़ी, और ये शरीयत में माफ है। अगर पहली नजर अगर किसी लड़की पे पड़ जाए तो फिर हुक्म है कि वो अपनी नजर को नीचा कर ले, ये इस्लाम सिखाता है मेरे प्यारे। इस्लाम कहता है कि नजर हटा लो, और ऐसी नजर लगने से तुम पे कोई गुनाह नहीं, फिर अगर तुम दोबारा देखोगे तो फिर तुम्हें गुनाह मिलेगा। वो सहाबी रसूल फिर वापस नबी की बारगाह में नहीं आते, इसलिए कि उनकी हया कहती है कि अब तेरी आंखें हुजूर को देखने के लायक नहीं रही। हजरत अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक आजम, सलमान फारसी, ये उस सहाबी को लेने के लिए गए, और जब लेने के लिए गए, जब वापस लेकर के आ रहे हैं तो ये सहाबी बिलक बिलक कर रो रहे हैं और कहते हैं मुझे लेकर के मत जाओ, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उस ज़ेबा जैसे चेहरे को देखना नहीं चाहता, इसलिए कि मेरी आंखें अब ऐसी पाक नहीं हैं कि मैं नबी के पाक चेहरे को देखूं। हम कितने गुनाह करते हैं, कितने गुनाह करते हैं रातों दिन, फिर भी उसके बावजूद हम नबी का नाम लेते हैं। वो सहाबा कि जब कोई गुनाह कर लेते तो हुजूर के सामने आते हुए उन्हें शर्म और हया आती थी। आज हम हजारों गुनाह करते हैं, हमें कभी कोई शर्म, कोई नदामत, कुछ नहीं होता। ये क्या है? इसलिए क्या ये चीज है कि आज हमारे दिल में दुनिया रख दी गई, हम दुनिया से प्यार करने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक हसना को हमने एक तरफ डाल दिया। काश हम नबी से प्यार करने वाले होते, नबी के अखलाक हसना को पढ़ा होता, नबी की सुन्नतों को पढ़ा होता, नबी की हदीसों को पढ़ते तो हमें चलने का तरीका भी मालूम होता, हमें फिरने का तरीका भी मालूम होता, हमें टहलने का तरीका भी मालूम होता कि रास्ते में कैसे चला जाता है, लोगों से कैसे मिला जाता है। जब हम कुरान मजीद की तालीम को हमने छोड़ दिया, दीन इस्लाम की तालीम को हमने पीछे डाल दिया, तो मेरे प्यारे हम कैसे कामयाब हो सकते हैं? अगर इस दुनिया में कामयाबी हासिल करनी है बच्चों, तो किसे पढ़ना होगा? इस्लाम को पढ़ना होगा, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पढ़ना होगा। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, यकीनन तुम्हारे रसूल की जिंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। अगर नमूना बन के दिखाओगे, हमारे नबी की जिंदगी तो ऐसी थी कि जो एक बार देख लेता था वो कलमा पढ़ लेता था। हुजूर के चाहने वाले सहाबा ने वही चाल चलन इख्तियार किया, उठना बैठना हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तर्ज अमल पर। तो सहाबाए किराम को लोग देखते तो कलमा पढ़ लेते। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हम आज भी चाहने वाले हो जाएं और उनके नक्शे कदम पर चलने वाले हो जाएं, तो आज भी गैर हमारे साथ चलने के लिए तैयार हो जाएंगे। लेकिन हम इतना झूठ बोलते हैं, हम ऐसी चुगलखोरी, गीबत, बदकारियों में लगे रहते हैं, गुनाह पे गुनाह करते रहते हैं, तो फिर उसके बाद हमारी आखिरत तो तबाह होनी है और दुनिया भी भस्म होनी है। अगर हम चाहते हैं कि दुनिया भी हमारी रोशन हो और कब्र भी रोशन हो और हमारी हश्र का मैदान भी रोशन हो, तो एक ही दावत फिक्र मैं आपको दूंगा कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जितना प्यार हो सके उतना प्यार करो। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जब प्यार हो जाएगा तो फिर तुम्हें किसी दरवाजे पर झांकने की जरूरत ना होगी, फिर तुम्हें अंग्रेजों से कोई चीज लेने की जरूरत ना होगी।
کوئی انگریزوں کے طریقے پہ کپڑے پہن رہا ہے، شوٹ بوٹ پہن رہا ہے، کوئی انگریزوں کے طریقے پہ کھانا کھا رہا ہے، نہیں نہیں، ہمیں تو وہ چیز اختیار کرنی ہے جو ہمارے نبی نے بتایا۔ اگر میں کسی سے سوال کروں جو اپنے آپ میں اچھا ماڈرن طریقے سے آئے اور اچھا اس کا کپڑا بھی ہو، لباس بھی ہو، دنیاوی اعتبار سے، جسے لوگ کہتے ہیں کہ وہ ترقی کر گیا، میں اس سے پوچھوں کہ تو حضور کو پسند کرتا ہے تو وہ کہے گا کہ ہاں۔ میں اس سے کہوں کہ حضور کے جیسا کوئی پہن سکتا ہے تو وہ کہے گا نہیں۔ کہ حضور کی طرح کوئی چل سکتا ہے تو وہ کہے گا نہیں۔ کہ حضور کی طرح کسی کا اخلاق ہو سکتا ہے تو وہ کہے گا کہ نہیں۔ اگر میں اس سے کہوں کہ حضور کے چہرے پہ داڑھی تھی لیکن تو نے چہرے سے داڑھی کیوں ہٹائی، تو وہ کہے گا کہ اس لیے کہ حضرت دور نہیں ہے، شرم آتی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ اگر تمہارے چہرے پہ داڑھی ہے اور نفرت، اگر کوئی غیر مسلم اگر تم سے اس وجہ سے نفرت کر رہا ہے کہ تمہارے چہرے پہ داڑھی ہے اور وہ تم سے گھن کھاتا ہے، تو میرے پیارے اللہ اس پہ تمہیں ثواب عطا فرمائے گا۔ اس حال میں اگر تمہاری کوئی زبان کاٹ دے، اگر تمہارے ہاتھ پیر اگر کاٹ دے، اور اگر تم سے کوئی تمہارے نبی کی سنتوں کو چھینے، تو یہ ایسے ہے جیسے کسی پیڑ سے اس کی شاخوں کو کاٹ رہا ہو۔ کیا کوئی برداشت کرے گا کہ کوئی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ دے؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو ہمیں ایمان دیا ہے کہ ہم وہ ایمان دے سکتے ہیں کسی کو، یہ وہ ایمان ہے میرے پیارے حضرت بلال پر گرم گرم ریت پر پتھر گرم پیٹھ پہ رکھے جاتے اور ان سے کہا جاتا کہ اپنا ایمان چھوڑ دے، یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام لینا چھوڑ دے۔ لیکن وہ بلال برابر امیہ کے ظلم کو برداشت کرتے رہے اور اس دنیا کو یہ دعوت فکر دیتے رہے۔ وہ کوئی اور ہوگا جو اپنا ایمان دے دے گا، نبی کا چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا، مگر عشاق اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے، خدا سے ڈرنے والے موت سے ہرگز نہیں ڈرتے۔ تو میرے پیارے، ایک دو صحابی نہیں ہیں جنہوں نے ظلم برداشت کیا لیکن اپنے ایمان کا سودا نہ کیا، اپنے ایمان کا سودا نہ کیا۔ ایمان کتنا ضروری ہے بیٹے؟ اتنا ضروری ہے کہ اگر تمہارے آگے زمین و آسمان کے برابر اگر سونے چاندی اور ہیرے جواہرات تمہارے آگے لا کے رکھ دے اور تم سے کہے کہ تم نبی کا دین چھوڑ دو، تو اس وقت تمہارا کیا جواب ہوگا؟ تمہارا جواب، اگر تم سچے عاشق رسول ہوگے، نبی سے پیار کرنے والے ہوگے، اگر نبی کا عشق تمہارے سینے میں موجود ہوگا، تو تم زمین و آسمان کے برابر بھی اگر ہیرے جواہرات کوئی لا کے رکھ دے تو تم اس میں ٹھوکر مار دو گے اور تم ان سے یہی کہو گے کہ وہ کوئی اور ہوگا جو اپنا ایمان دے دے گا، نبی کا چاہنے والا نبی پر جان دے دے گا۔ جان تو دے سکتا ہے لیکن اپنا ایمان نہیں دے سکتا۔ ایمان بہت قیمتی ہے، ایمان بہت قیمتی ہے۔ اگر ایمان ہی ہمارے ساتھ نہ رہا تو پھر ہمارا مقدر جہنم ہو جائے گی، ہم پھر جہنم میں جائیں گے، اور جہنم وہ خوف جگہ ہے، یہ ایسی وادی ہے، جہنم ایک ایسی گھاٹی ہے، یہ ایک ایسا گھر ہے بلاؤں کا کہ اس میں اگر آدمی پانی مانگنے لگے آگ میں جلتے جلتے، سزائیں بھگتتے بھگتتے، جب یہ پانی مانگے گا 70,000 برس کے بعد اس کی پکار سنی جائے گی، دروغہ جہنم پھر کہے گا کہ ہاں کس چیز کی تلاش ہے، کیا مانگتا ہے؟ تو وہ کہے گا کہ پانی، العطش العطش، پیاس لگ رہی ہے، شدت کی پیاس لگ رہی ہے، پانی چاہیے۔ 70,000 برس کے بعد پانی دیا جائے گا، لیکن یہ پانی ایسا نہیں ہوگا جیسے آج ہم اپنے گھر میں پیاس بجھانے کے لیے ہم بسلری کا پانی پیتے ہیں، ایسا پانی نہیں ہوگا۔ وہ پانی ایسا ہوگا، پیپ ہوگی، پیپ، گندا وہ پانی کہ جیسے ہی ہم اس پانی کا پیالہ اپنے چہرے کے سامنے لائیں گے تو ہمارے چہرے کی کھال جل کے اس پانی میں گر جائے گی، اس پیالے میں گر جائے گی۔ آج ہم پانی میں اگر تن کا گر جائے تو ہم پانی پھینک دیتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے ہاں پانی کی کوئی کمی نہیں اور پانی کی کوئی قدر نہیں۔ میرے پیارے، ہوش لیں کہ اس وقت جب جہنم میں ہوگا، چہرے کی کھال گرم پانی کی وجہ سے جھلس کے پیالے میں گر گئی، لیکن اب بھی اس پانی کو نہیں پھینکے گا۔ اسے پتا ہے کہ میں نے جب سے پانی مانگ رہا ہوں اتنے سالوں کے بعد تو اس دروغہ جہنم نے میری بات کو سنا ہے اور یہ پانی دیا ہے، اگر میں اسے پھینک دوں تو پتہ نہیں یہ پھر کب میری آواز سنے۔
تو پھر بھی وہ پیپ والے پانی کو پیے گا، اور جب وہ اس پانی کو پیے گا گرم پانی کو تو اس کی آنتیں جتنی بھی ہیں یہ گرم پانی کی شدت کی وجہ سے کٹ جائیں گی۔ میرے پیارے، ہم زیادہ گرم پانی چائے جب پیتے ہیں تو ہمارے ہونٹ جل جاتے ہیں، زبان جل جاتی ہے، کئی دن منہ میں مرچیں لگتی ہیں، اور وہ اس کی لمٹ ہی نہیں کتنا گرم ہے۔ اور وہ سڑا ہوا پانی پیپ ہمارے گناہوں سے جو پھپوڑے بنیں گے اور اس سے جو پیپ بن کے نیچے بہے گی وہ ہمارے گھونٹوں گھونٹوں منہ تک ہوگی، اور اس میں سے بھر کے ہمیں پلایا جائے گا، اور وہ پانی ہم پئیں گے۔ کیا جہنم میں جانا ہم برداشت کر سکتے ہیں؟ ہمارے جسم میں جان ہے، ہمارا جسم تو چینٹیوں کے کاٹنے کی طاقت نہیں رکھتا کہ ہمارے جسم پہ اگر لال والی چینٹی جو ہوتی ہیں وہ اگر 10-15 کاٹنے لگیں ایک ساتھ تو میں کہتا ہوں کہ بندہ کپڑے اتار کے ایک دم تلاش کرائے گا کہ میرے اوپر چینٹی چڑھ گئیں۔ اور اگر بچھو اگر کسی کے کاٹ لے تو میں کہتا ہوں کہ کودا کودا پھرے گا، کہ جب ہمارا جسم اتنا نازک ہے کہ بچھو کے کاٹنے کی طاقت نہیں رکھتا، وہ چیونٹی ننھا سا ایک مخلوق ہے ننھی سی، اس کے کاٹنے کی طاقت نہیں رکھتا، میرے پیارے جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ جہنم کی تپش کو کیسے برداشت کرتا ہے؟ جسم نہیں کر سکتا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جنت کے راستے تیار کریں، جنت والے راستے پہ چلیں۔ جنت والا راستہ صراط مستقیم ہے، اور صراط مستقیم کو اگر تلاش کرنا ہے تو حضور کو پڑھنا ہوگا، دین اسلام کو پڑھنا ہوگا، قرآن کو پڑھنا ہوگا، قرآن سے محبت کرنی ہوگی، یہ دنیا کا ماڈرن زمانہ چھوڑنا ہوگا۔ جو نبی نے بتا دیا بس وہی ہمارے لیے کافی ہے۔ ہمیں انگریزوں کا چال چلن نہ چاہیے، ہمیں انگریزوں کی شرٹ اور پینٹ شرٹ نہیں چاہیے، ان کا شوٹ بوٹ ہمیں نہ چاہیے، ہمیں تو نبی کی پگڑی چاہیے، نبی کی کملی چاہیے، نبی کا لباس چاہیے، نبی کا جبہ چاہیے، نبی کی طرح نظریں نیچے کر کے چلنے کا طریقہ چاہیے۔ ہم عیسائیوں اور یہودیوں کے اوپر محتاج نہیں ہیں، ہمارا نبی تو وہ ہے جو نبیوں کا بھی آقا ہے، جو نبیوں کا بھی امام ہے، رسولوں کا بھی امام ہے۔ ہمیں تو کسی دروازے پہ جھانکنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا نبی تو وہ ہے جو پوری دنیا اس کی محتاج ہے۔ تو میرے پیارے، نبی سے پیار کریں، نبی سے محبت کریں، نبی سے لگن اور نبی سے عشق اگر بڑھانا ہے، اس رشتے کو مضبوط کرنا ہے حضور سے، تو سلام پڑھنا ہوگا، درود پڑھنی ہوگی۔ تو کوئی کہے گا سلام تو ہم پڑھیں گے نہیں، تو میرے پیارے اگر تمہارے رشتہ داری میں اگر سلام دعا بند ہو جائے تو معاملہ رہتا ہے؟ دعوت آتی ہے؟ پھر کسی کا دعا سلام بند ہو جائے تو دعوت آتی ہے؟ نہیں آتی۔ نہ شادی ہوتی رہتی ہے، عقیقے ہوتے رہتے ہیں، لیکن اس گھر پہ شادی کی دعوت نہیں دیتے، کہتے ہیں کہ ہماری دعا سلام بند چل رہی ہے۔ اگر کوئی دعا سلام اگر نبی سے بند کر دے، حضور پہ درود نہ پڑے، تو کیا اس کا رشتہ مضبوط رہے گا؟ کبھی کبھی رشتہ داری تو ہوتی ہے، لیکن رشتہ دار تو ہے لیکن اتنی الفت نہیں ہوتی، اس لیے کہ ملنا جلنا نہیں ہے۔ تمہارے بھی رشتہ دار ہوں گے کچھ، کہ رشتہ داری تو ہوگی لیکن کبھی یاد آتے ہوں گے جب موت ہو گئی یا شادی وغیرہ، لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ روزانہ اپڈیٹ لی جاتی ہے کہ خیریت سے ہیں بھائی، کیا حال ہیں، دوست وغیرہ ہیں یا بہن ہے، سسٹر ہیں آپ کی، ان سے خالہ سے، جن سے اچھے معاملات ہیں۔ تو اگر اس رشتے کو مضبوط کرنا ہے، تو رشتے کو مضبوط کرنا تو کیا کرنا ہوگا کہ حضور پر درود پڑھنا ہوگا۔ حضور خود سنتے ہیں، ایک تاریخ میں ایک حدیث پاک میں یہ ہے کہ فرشتہ اس درود کو حضور کی بارگاہ میں لے کے پہنچتا ہے، حضور کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے کہ فلاں جگہ فلاں بندے نے آپ پر درود پاک پڑھا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس درود پاک کو سنتے ہیں، اور اسے اپنے پاس جب یہ اس فرشتے کو دیکھتے ہیں تو حضور اس کے درود پڑھنے کی وجہ سے خوش اور مسرور ہوتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پڑھیں، نبی سے عشق اور خوب خوب محبت کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ایک اور نیک بنائے، آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا فرمائے، بچوں کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن مجید ایک ایسی واحد کتاب ہے کہ اس کے جیسی کتاب زمانے میں اگر تلاش کرو تو کوئی کتاب نہیں مل سکتی۔ اگر کوئی ایم بی بی ایس بن جائے تو وہ ایم بی بی ایس تو ہو سکتا ہے، لیکن اسلام کے دائرے میں وہ جاہل ہوتا ہے۔
ہاں قرآن مجید کی تعلیم حاصل کر لے، دین اسلام کو پڑھ لے تو یہ پڑھا لکھا مانا جاتا ہے۔ تو دونوں تعلیمیں آپ پڑھیں، قرآن مجید بھی پڑھیں، دین اسلام کو بھی پڑھیں، صحابہ کو بھی پڑھیں، ولیوں کو بھی پڑھیں، بزرگوں کو بھی پڑھیں، اس لیے کہ یہ سیڑھی ہے، در سیڑھی۔ بزرگوں کو پڑھیں گے، پھر تبع تابعین کو پڑھیں گے، صحابہ کو پڑھیں گے، پھر نبی سے محبت ہو جائے گی، نبی سے محبت ہوگی تو اللہ کا خوف ہمارے دل میں پیدا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔